बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतन लिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि रब काबा मुहर्रम के खास कबूलियत की घड़ियों में हम सब की नेक जायज़ हाजात को पूरा फरमाए। आज जो बंदा रब काबा से जिस मकसद के लिए मांगे, रब काबा तुझे तेरे प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता हम सब की तमाम मुश्किलात परेशानियों का हल फरमा। ऐ मेरे वाली को मौला तुझसे ना मांगे तो किससे मांगे। आज 7 मुहर्रम के दिन चावल के 7 दानों पर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के फदाइल व बरकात से हम सब की तमाम मुश्किलात परेशानियों की हिफाजत फरमा। आमीन जरूर बोले। दुनिया की किस कोने में बैठे किसकी आमीन से रब काबा हम सब की हाजात को पूरा फरमा। मैं और आप जानते हैं कि मुहर्रम बड़ी तेजी से हमारे हाथों से निकलता चला जा रहा है और मुहर्रम के पहले 10 दिन इतने खास हैं, इतनी कबूलियत की घड़ियां रखते हैं, इतने मुकद्दस दिन हैं कि इन पहले 10 दिनों के वज़ाइफ करने से इंसान अपनी तकदीर में लिखे मुश्किलात परेशानियों को भी मिटा सकता है। मैं और आप जानते हैं कि इंसान की तकदीर में जो लिख दिया गया है वो हो के रहना है, चाहे वो अच्छा है, बुरा है, मुश्किल है, परेशानी है, आसानी है, कामयाबी है, यह रब की तरफ से है। लेकिन याद रखिएगा, आज के दौर में जब कभी हम पर मुश्किल वक्त आता है, हम सबसे पहले जाली पीरों फकीरों के पास जाते हैं, उनसे अपने मुश्किलात का हल ढूंढते हैं और रब काबा को नाराज फरमा लेते हैं। अल्लाह वालो, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में रहमतें बरकतें हो, आपके घर में लड़ाई झगड़े ना हो, आपके रिज़्क में बरकत हो, आपकी सेहत व तंदुरुस्ती हो, आप जिस मकसद में कामयाबी चाहते हैं, आप रब काबा को नाराज मत कीजिए। जब आप जाली पीरों फकीरों के पास जाते हैं, रब की ज़ात नाराज हो जाती है। फिर लाखों वज़ाइफ तस्बीहात करने के बावजूद भी आप कहते हैं हमारी कोई बात ही नहीं सुनते, रब काबा तो हमसे नाराज है। अल्लाह वालो, अगर आप चाहते हैं कि आपकी हर हाजत पूरी हो जाए तो रब को नाराज मत किया करें, रब से मांगा करें। रब काबा ने फरमाया कि जब देने वाला मैं हूँ, खालिक मैं हूँ, राजिक मैं हूँ, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर रब की ज़ात है, तो फिर लोगों के सामने हाथ हिलाने का क्या फ़ायदा। आज अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते हुए 7 मुहर्रम के दिन चावल के 7 दानों पर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ने से जो बंदा जिस मकसद के लिए मांगेगा, शर्तिया अमल है, पूरा हो जाए। क्योंकि ये कबूलियत की घड़ियां हैं। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि आइंदा पूरा साल कभी भी गुर्बत तंगदस्ती का सामना न करना पड़े, पूरा साल कर्ज से निजात हो जाए, पूरा साल कामयाबी उनका मुकद्दर हो जाए। वो बेटियां जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, रिश्ते हो चुके हैं, शादी के असबाब नहीं हैं, अल्लाह वालो 7 मुहर्रम के दिन चावल के 7 दानों पर यह खास वजीफा करके अपनी हाजत को जहन में रख कर लीजिए। रातों रात तकदीर के फैसले हो जाएंगे। अगर आप तकदीर में लिखी मुश्किलात परेशानियों को मिटाना चाहते हैं तो रब से मांगिए। रब काबा से मांग कर आप अपनी तकदीर में कामयाबी को लिखवा सकते हैं। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, लड़ाई झगड़े हैं, अपने पेपरों में कामयाबी के लिए, एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स के लिए भी ये वजीफा कर सकते हैं। अमल की तरफ चलता हूँ, खुदारा ये अमल किसी सूरत पर छोड़िए। 7 मुहर्रम के दिन चावल के 7 दानों पर किसी भी वक्त जब आपको लगे कि घर में खामोशी है, बैठ जाइए। बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर 3, 7 या 11 मरतबा दरूद इब्राहीम का नजराना पेश करने के बाद अपने मकसद की नीयत कीजिए। इस अमल में नीयत बहुत ज़रूरी है। इस अमल की शर्त ही नीयत है। यानी क्योंकि आज मुहर्रम की 7 तारीख है और कबूलियत की घड़ियां हैं। इन कबूलियत की घड़ियों में आप अपनी लाखों हाजात की भी नीयत करेंगे तो पूरी हो जाए, बशर्त ये कि नीयत की जाए, चाहे वो बेटी के मनपसंद शादी के लिए है, कारोबारी मसाइल के हल के लिए है, गुर्बत तंगदस्ती से निजात के लिए है, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी के लिए है, पेपरों में अच्छे मार्क्स के लिए है, आप नजर बद, हसद, जादू जिन्नात से हिफाजत के लिए है, आप अपने कारोबार को हिफाजत में रखना चाहते हैं, तब भी आप नियत कर लीजिए। नियत जिस मकसद की करेंगे वो पूरा हो जाएगा। फिर कह रहा हूं, नियत हर सूरत कीजिएगा। एक से ज्यादा भी कर सकते हैं। नियत करते ही वही बैठे आपने चावल के 7 दाने अपने सीधे हाथ की हथेली पर रख लेने हैं और याद रखिएगा, चावल के 7 दाने टूटे हुए ना हो। आपने साबुत चावल लेने हैं। चावल के 7 दाने सीधे हाथ की हथेली पर रखने के बाद
آنکھوں کو بند کر لیجئے، اپنے مقصد کو ذہن میں لاتے جائیں، یوں محسوس کیجئے کہ آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ عمل کر رہے ہیں، ہاتھ کی ہتھیلی پر 7 چاول کے دانے ہیں، ذہن میں اپنے مقاصد کو رکھے ہوئے آپ لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا شروع کیجئے۔ یاد رکھیے گا، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بخشش کی دعا ہے، رب کعبہ کو راضی کرتی ہے، آپ کی حاجات کو پوری کرے گی، آپ کے راستے میں لکھی جتنی بھی رکاوٹیں بندشیں ہیں غیب سے ختم کروائے گی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا یہ وظیفہ اتنا طاقتور ہے کہ آج تک 7 محرم کے دن چاول کے 7 دانوں پر جس نے بھی پڑھ دیا، رب کعبہ نے بند تقدیر کے تالے کھول دیے، غربت تنگ دستیاں ختم فرما دی، مشکلات کے پہاڑ ہیں ختم ہو جائیں گے، کیونکہ رب کی رحمت کے سامنے پوری دنیا بھی کھڑی ہو جائے تو رب کعبہ کے ایک اشارے پر ختم ہو سکتی ہے۔ اللہ والو، آپ نے چاول کے 7 دانوں پر لا حول ولا قوت کو نہایت عقیدت و محبت سے پڑھنا ہے۔ آپ جب لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ رہے ہوں گے، جو مقصد، جو حاجت، جو خواہش آپ کے ذہن میں آتی جائے گی، قبولیت ہوتی جائے گی۔ کتنا قبولیت کی گھڑیاں ہیں، رب کعبہ کتنا مہربان ہے، جب دینے پر آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کر دے دیتا ہے، خود فرما دیتا ہے ان قبولیت کی گھڑیوں میں مانگ لو تمہاری ہر حاجت پوری ہو جائے۔ تو پھر کیوں نہ دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر 7 محرم کے دن چاول کے 7 دانوں پر لا حول ولا قوت الا باللہ آپ نے صرف اور صرف 101 بار پڑھنا ہے۔ 101 بار پڑھتے ہی پہلے تو اس عمل کی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ضروری ہے اور اپنا پورا نام کمنٹس میں ضرور لکھیں تاکہ آپ کو آپ کے پورے نام کے ساتھ اجازت دی جا سکے۔ اتنا عمل کرنے کے بعد اب ایسا کیا ہے کہ رب کعبہ آج قبولیت کی گھڑیوں میں آج آپ کی تقدیر کے تالے کھول دے گا، بیٹی کے رشتوں میں آسانیاں ہو جائیں گی، کاروباری مسائل کا حل ہو جائے گا۔ وہ بیٹی جو سالوں سے بے روزگار ہے، یہ وظیفہ کر لیں، رب کعبہ کی رحمتوں و برکتوں سے مالا مال ہو جائیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ چاول کے 7 دانوں پر پڑھنے کے بعد آپ نے اب مٹھی کو بند کر لینا ہے اور صرف ہاتھ کی انگلیوں پر 21 بار یا مسبب الاسباب پڑھنا ہے۔ یہ اسم اعظم اتنا طاقتور ہے کہ یا مسبب الاسباب سے جب آپ رب کعبہ کو پکارتے ہیں تو عرش الہی پر بیٹھا رب اپنے فرشتوں کو حکم جاری کرتا ہے کہ غیبی مدد کے اسباب پیدا فرماؤ، غیب سے اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرماؤ، یہ جو مانگتا ہے اس کی ہر حاجت کو قبول فرما دو۔ اللہ والو، جب عرش الہی پر بیٹھے رب سے فیصلے آ جاتے ہیں، پھر دنیا جہان والے جتنا تیرا برا چالے، جتنا نقصان چالے، کوئی تیرے خلاف جا نہیں سکتا جب رحمتیں برکتیں رب کی طرف سے آتی ہیں۔ 21 بار یا مسبب الاسباب پڑھتے ہی مٹھی کو ایک جھٹکے سے کھولنا ہے، ایک جھٹکے سے کھولتے ہی تیرے اندر سے ساری مشکلات پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم، تیرے گھر میں برکتیں رحمتیں آ جائیں گی۔ اور یاد رکھیے گا، یا مسبب الاسباب سے غیبی مدد آ جائے گی، ایسے اسباب پیدا ہوں گے، تیرے ہمسائے، تیرے رشتہ دار تیرے گھر پوچھنے آ جائیں گے کہ اللہ والے ایسا کیا کرتے ہو کہ تیری رحمتوں برکتوں سے چولی مالا مال ہوگی۔ کل تک تو فقیر تھا، آج بادشاہ ہے، کل تک تو ہاتھ پھیلاتا تھا، آج رب نے تجھے دینے والا بنا دیا ہے۔ یہ سب غیبی مدد کے نظارے ہیں۔ 21 بار یا مسبب الاسباب پڑھنے کے بعد آپ نے چاول کے 7 دانوں کو کسی موم جامہ شاپر میں یا کسی بھی چیز میں محفوظ کرتے ہوئے گھر کے لوکر میں جہاں آپ اپنے پیسے رکھتے ہیں یا اپنے پرس میں رکھ لیجئے، جب تک چاول کے 7 دانے جن پر یا مسبب الاسباب اور لا حول ولا قوت الا باللہ کا یہ وظیفہ کر لیا ہے آپ کے پاس رہیں گے، رحمتیں برکتیں آپ پر برستی رہیں گی، کبھی مشکل پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا۔ اللہ والو، یہ خاص وظیفہ جو بندہ کر لے گا پورا سال کامیابی اس کا مقدر ہو جائے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، ایسی بہت سی ویڈیوز آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر آتی رہیں گی۔ درود ابراہیم کی محفل میں شامل ہونے کے لیے اپنا پڑھا گیا درود شریف کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ اجتماعی درود شریف کی برکات سے ہر حاجت، ہر مقصد، ہر خواہش غیب سے ضرور پورا ہوگا۔ اللہ حافظ۔